वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से करते हैं जिसने इस पूरी कायनात को तख्लीक किया। इस कायनात में मौजूद तमाम मखलूक़ात में से इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया, यानी अफजल मखलूक बनाया। आज की इस वीडियो में हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सोने से पहले के मामलात देखेंगे। और इस वीडियो में एक ऐसी अहम बात जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी वो आपको तभी पता चलेगी जब आप वीडियो को लास्ट तक देखेंगे। और यानी ऐसी बात, ऐसी एक समझ लें एक ऐसा काम है जिसके करने से इंसान जो है वो कब्र के अज़ाब से बच सकता है। इंसान के लिए कब्र के अज़ाब से बचने के लिए ऐसी क्या चीज़ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने से पहले किया करते थे वो आज की हम इस वीडियो में देखेंगे। और भी काफ़ी मामलात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सोने से पहले के हैं जो इंसान को करने चाहिए। जब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल जैसा अमल करेंगे तो उनकी सुन्नत भी पूरी होगी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुश भी होंगे और अजर अज़ीम से नवाजेंगे। तो हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सोने लगते तो पहले क्या करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने से पहले इशा की नमाज़ अदा किया करते थे और फिर अपने बिस्तर पर आते, अपना बिस्तर झाड़ते, अपने पल्लू के साथ, यानी जो उन्होंने कपड़ा अपने पास रखा होता था उससे अपने बिस्तर को 3 दफ़ा झाड़ते। और ये झाड़ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है कि हम नहीं जानते कि हमारे बाद हमारे बिस्तर पर कौन है। कोई भी चीज़ हो सकती है, कोई कीड़ा मकोड़ा हो सकता है, कोई भी ऐसी चीज़ जिससे इंसान को नुकसान हो सकता है। तो इसलिए अपने बिस्तर को 3 दफ़ा झाड़ लेना चाहिए। और अगर हम साइंटिफिकली देखें तो साइंस भी यही कहती है कि जब इंसान अपने बिस्तर से उठकर जाता है तो इसके डेड सेल्स जो हैं वो इसके बिस्तर पर गिर जाते हैं और अगर वो अपने बिस्तर को झाड़े बगैर बैठे तो वो डेड सेल्स वापस अब्जॉर्ब हो जाते हैं और इंसान मुख्तलिफ़ बीमारियों का शिकार हो जाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हमें 1400 साल पहले ही ये चीज़ बता चुके कि अपने बिस्तर को झाड़ कर आप इस्तेमाल करें, उसके ऊपर बैठें या लेटें। तो सोने से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दफ़ा अपना बिस्तर झाड़ा करते थे। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बिस्तर पर बैठकर अपनी हथेली को इस तरह दुआ की शेप में देते और 3 दफ़ा फलक, नास और सूरह इखलास ये 3 दफ़ा पढ़ते हैं। यानी पहले सूरह इखलास, फिर सूरह फलक और फिर सूरह नास, ये 3 सूरतों को 3 दफ़ा पढ़ते, फूंक मारते अपने हाथ पे और मलते और फिर अपने पूरी बॉडी पर अपने हाथ जहाँ जहाँ तक पहुँचते उसको अपने हाथों से अपनी बॉडी को मल लेते। ये 3 दफ़ा सूरतें पढ़ते और इस तरह अमल करते। फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अपने बिस्तर पर लेट जाते, अपने दाएं हाथ अपने मुंह के नीचे रखते और दुआएं पढ़ते और आयतुल कुर्सी पढ़ते। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह बकरा की आखिरी दो आयात पढ़ते। आमना रसूलु से आखिर तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पढ़ा करते। जो शख्स ये पढ़ लेता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके लिए एक फ़रिश्ता मुकर्रर कर देते हैं, मुहाफ़िज़, जो उसकी हिफाजत करता है सारी रात इन आयात को पढ़ने की बरकत से। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने से पहले जो है वो अपनी आँखों में सुरमा भी डाला करते थे, 3 सलाइयाँ दाईं तरफ और 3 सलाइयाँ ही बाईं तरफ। इससे ये होता है कि इंसान की आँखें अच्छी हो जाती हैं, यानी उसकी नज़र ठीक रहती है और यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअव्वज़तैन यानी फलक, नास और इखलास पढ़ने के बाद अपने बिस्तर पर लेटने के बाद और सूरह आयतुल कुर्सी और सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत पढ़ने के बाद सोने की दुआ पढ़ते। अल्लाहुम्मा बिस्मिका आमूतु व अहिया,
اے اللہ میں تیرے ہی نام سے زندہ ہوتا ہوں اور تیرے ہی نام سے مرتا ہوں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دائیں کروٹ اپنے دائیں ہاتھ کو اپنے گال کے نیچے رکھتے اور سو جاتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہی طریقہ تھا۔ اب میں یہاں پر آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسا کون سا عمل کرتے جس سے قبر کے عذاب سے بچا جا سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سونے سے پہلے سورہ ملک کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص تبارک الذی یعنی سورہ ملک رات کو سونے سے پہلے، عشاء کی نماز کے بعد اور سونے سے پہلے جو شخص یہ سورت 30 آیتوں والی سورت پڑھ لیتا ہے، قبر میں یہ اس کو قبر کے عذاب سے ایسے بچائے گی جیسے ایک چڑیا جو ہے وہ پر کھول کر اپنے دشمن سے اپنے بچوں کو بچاتی ہے، یعنی سورہ ملک اپنے پروں میں انسان کو ڈھانپ لے گی اور وہ قبر کے عذاب سے محفوظ رہے گا۔ یہ اس شخص کے لیے خوشخبری ہے جو نماز ادا کرتا ہے، 5 وقت کی نماز ادا کرتا ہے، عشاء کی نماز ادا کرتا ہے اور یہ سورت پڑھ کے سوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ سورۃ سجدہ بھی پڑھ لیں تو وہ بھی بہت ہی زیادہ جو ہے وہ اچھی بات ہے، اور یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں ہی شامل ہے۔ تو دیکھیں، ایک سورہ ملک پڑھنے سے جو 30 آیات پر مشتمل ہے، انسان قبر کے عذاب سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ تو اسی طرح اگر ہم سوچیں تو کتنے ہی ایسے اسلام میں عمل کرنے سے انسان کتنی چیزوں سے بچ جاتا ہے، بے بہا چیزوں سے بچ جاتا ہے۔ اگر ہم یہ معاملات اپنا لیں جو ہمارے نبی کے تھے، تو کیا ہر بندہ اللہ کا قریب ترین بندہ نہیں بن سکتا؟ آف کورس بن سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ میں بندے کی شارک سے بھی زیادہ قریب ہوں، وہ جو بھی مجھ سے مانگتا ہے، ڈائریکٹلی مانگتا ہے، میں اس کو عطا کرتا ہوں۔ تو اگر ہم دیکھیں، ماشاءاللہ سے مہینہ بھی ربیع الاول کا چل رہا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کا ہے مہینہ۔ تو اگر ہم اس چیز کو دیکھیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ہی سیکھ لیں اس مہینے کے اندر، اس کو سیکھیں، اس کو لوگوں تک پہنچائیں اور اس پر عمل کریں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا اظہار کریں، کس طریقے سے کہ ان کی سنتوں پر عمل کریں، جو وہ کام کیا کرتے تھے وہ کریں، بہتر انداز سے کریں، تاکہ ہم قیامت کے دن جب اپنے نبی سے ملیں تو ان کو ہم سے مل کر خوشی ہو، وہ دیکھیں کہ یہ میرا وہ امتی ہے جس نے میرے سارے سنتوں پر عمل کیا، جس نے وہ سارے کام کیے جو میں کرتا تھا۔ اللہ رب العزت بھی کتنا خوش ہوں گے کہ دیکھو میرے نبی کی اطاعت کی، اور اللہ رب العزت اپنی کتاب میں بھی فرماتے ہیں نا کہ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو۔ جس نے اللہ کی اطاعت کی اس نے رسول کی اطاعت کی، اور جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ تو اللہ تعالیٰ اطاعت سے مراد پیروی کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے معاملات جو ہیں، بتائے ہوئے تعلیمات جو ہیں، کام جو ہیں، ان پر عمل کرنا ہے۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ آپ اس کو سیکھیں گے اور سکھائیں گے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نا، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو علم سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے، جو کتاب کا یعنی قرآن کا، حدیث کا علم سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے۔ اور یہ تو ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کو ڈسکس کر رہے ہیں نا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جیسے عمل کریں اور دوسروں کو تلقین کریں کہ وہ بھی ویسے عمل کریں۔ اور میری حوصلہ افزائی کے لیے اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ میں جو بھی ویڈیو بناؤں اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں، اور تاکہ میرا پیغام لوگوں تک پہنچ سکے، وہ بھی سیکھ سکیں جو آپ سیکھ رہے ہیں۔ جتنا ثواب ان کو ہوگا جو سیکھ کر عمل کریں گے، اتنا ہی آپ کو ہوگا۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔